रहीम अस्सलाम वालेकुम 92 न्यूज़ प्राइम टाइम बुलेटिन में खुशामदीद। मैं हूँ आयशा अंसारी। मैं हूँ आपके साथ यासिर रशीद और मैं हूँ इशाल सुलेमान। नाजरीन, किसकी सुने किसकी माने? पाकिस्तान मुस्लिम लीग की क़यादत चीख चीख कर बता रही है कि शहबाज शरीफ लंदन में मनी लॉन्ड्रिंग के केस में बरी और सुरखरू हो गए, मगर हुकूमत इस दावे को गुमराह कुन और सफेद झूठ करार दे रही है। अब सवाल पैदा होता है कि क्या शहबाज शरीफ के खिलाफ बरतानिया में मनी लॉन्ड्रिंग का कोई केस ज़ेरे समाअत भी था? क्या बरतानी अदालत के शॉर्ट ऑर्डर में शहबाज शरीफ का जिक्र है भी या नहीं? अगर बरतानवी कोर्ट के फैसले में शहबाज शरीफ का जिक्र नहीं है तो अपोजिशन लीडर बरी कैसे हो गए? इस मामले पर तफसीलात से बात होगी, मगर पहले आपको बरतानवी अदालत के फैसले का मुकम्मल उर्दू तर्जमा दिखाते हैं। नेशनल क्राइम एजेंसी की जानिब से दायर की गई 2 दरखास्तों को रद्द करने का फैसला ऑर्डर अंडर सेक्शन 303Z4 क्रिमिनल एक्ट 2002 के तहत जारी किया जाता है। 2 अकाउंट्स को 9 माह के लिए मुंजमद करने के अहकामात वेस्टमिंस्टर मजिस्ट्रेट की जानिब से 17 दिसंबर 2019 को दिए गए। इन अकाउंट्स को मुंजमद करने के केस नंबर 01190262874 और 01190262894 हैं। जिन शख्सियात के अकाउंट्स मुंजमद किए गए उनमें जुल्फिकार अहमद अकाउंट नंबर 11393685 शॉर्ट कोड 19-00-16 और सुलेमान शहबाज अकाउंट नंबर 90748846 शॉर्ट कोड 15-69-20 थे। 8 दिसंबर 2020 को नेशनल क्राइम एजेंसी की जानिब से अकाउंट्स को मजीद 6 माह के लिए मुंजमद करने के लिए अदालत में दरखास्त दायर की गई। अदालत ने अकाउंट होल्डर्स जुल्फिकार अहमद, सुलेमान शहबाज, कार्टर रिक, RBS और बार्कलेस को नोटिस जारी कर दिए। डिस्ट्रिक्ट जज बैरिस्टर की जानिब से 15 दिसंबर 2020 को जुल्फिकार अहमद और सुलेमान शहबाज के अकाउंट्स को 6 की बजाय मजीद 3 माह के लिए 17 मार्च 2021 तक मुंजमद कर दिया गया। केस पर अदालत की जानिब से बाकायदा समाअत के लिए 5 मार्च 2021 की तारीख मुकर्रर की गई। 3 मार्च 2021 को सुलेमान शहबाज और जुल्फिकार अहमद की जानिब से अकाउंट्स मुंजमद करने की तारीख में तौसी करने की दरखास्त की गई। डिस्ट्रिक्ट जज स्नो की जानिब से अकाउंट्स मुंजमद करने की तारीख में 17 सितंबर 2021 तक तौसी के अहकामात जारी कर दिए गए। अदालत ने NCA के इन 2 अकाउंट्स को मुंजमद करने की दरखास्त को मुस्तरद कर दिया है। सुलेमान शहबाज और जुल्फिकार अहमद को अकाउंट्स मुंजमद करने की दरखास्त मुस्तरद होने के अहकामात तहरीरी तौर पर दिए जा रहे हैं, जिस पर कार्टर रिक, RBS जो अब नेट वेस्ट ग्रुप है और बार्कलेस ने तहरीरी तौर पर NCA को आगाह कर दिया था कि वो NCA की जानिब से दायर की गई दरखास्तों की मुखालिफत नहीं करते और आइंदा भी ताउन करेंगे। लिहाजा अदालत ये फैसला फरीकैन की मौजूदगी में सुना रही है। फरीकैन की रजामंदी के साथ अदालत फैसला देती है कि अकाउंट्स मुंजमद करने के अहकामात को रद्द किया जाता है। केस पर होने वाले अखराजात अदा करने के कोई अहकामात नहीं दिए जाते। कोई भी पार्टी एक दूसरे को केस के अखराजात अदा करने की पाबंद नहीं है। नाज़रीन, बरतानवी अदालत के मुख्तसर फैसले का मुकम्मल उर्दू तर्जुमा आपने देखा। इसमें यकीनन कहीं भी शहबाज शरीफ का नाम नहीं है। इस सारे मामले पर कानूनी राय जानते हैं। जी हाँ, माहिर बरतानवी कवानीन बैरिस्टर राशिद असलम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बैरिस्टर साहब, 92 न्यूज़ को वक्त देने के लिए आपका शुक्रिया। यकीनन आपने भी बरतानवी अदालत का ये फैसला पढ़ा होगा। इसमें शहबाज शरीफ का जिक्र नहीं है, फिर मुस्लिम लीग नून की क़यादत ये दावा क्यों कर रही है कि शहबाज शरीफ मनी लॉन्ड्रिंग के केस में बरी हो गए? इसमें शहबाज शरीफ साहब का जिक्र तो नहीं है। सुलेमान शहबाज शरीफ साहब हैं और एक और शख्स हैं जिस ऑर्डर में जिनका नाम है। बाकी मुझे नहीं लगता कि उनका कहीं पे भी नाम है। और बाकी बैंक अकाउंट्स के हवाले से 2 बैंक अकाउंट्स का जिक्र है। एक बार्कलेस बैंक का बैंक अकाउंट है और दूसरा बैंक ऑफ स्कॉटलैंड का बैंक अकाउंट है। तो इसमें शहबाज शरीफ साहब का मुझे ऑर्डर में कहीं कोई जिक्र नजर नहीं आया। बाकी मनी लॉन्ड्रिंग की इन्वेस्टिगेशन के हवाले से मैं ये जरूर कहूंगा कि नेशनल क्राइम एजेंसी के पास जहां से भी कोई टिप ऑफ होती है या कोई सस्पिशियस एक्टिविटी रिपोर्ट आती है किसी बैंक की जानिब से या कोई और कोई इदारा रिपोर्ट करता है, तो उस पर वो इनिशिएट कर देते हैं प्रोसीडिंग्स ऐसे अकाउंट्स के बारे में जो किसी सियासी शख्सियत से मुतल्लिका हो या उस सियासी शख्सियत के रिश्तेदारों से मुतल्लिका हो। इसको आम ज़िमन में यहाँ पे मनी लॉन्ड्रिंग कवानीन के मुताबिक
پیپ کہا جاتا ہے پولیٹیکلی ایکسپوز پرسن. مینس جو سلیمان شہباز شریف صاحب ہیں وہ پولیٹیکلی ایکسپوز پرسن ہے، تو ان پہ یہاں پہ جو پروسیڈ کرائمز ایکٹ ہے 2002 اس کے انڈر چیکس ہوتے ہیں، اور یہ ایک نارمل پروسیجر ہے، اس میں اکاؤنٹ سیز بھی ہو جاتے ہیں. تو جب سیز ہونے کے حوالے سے نیشنل کرائم ایجنسی کے پاس خود اختیار نہیں ہے کہ ان کو سیز کر سکے، وہ کسی مجسٹریٹ کورٹ سے انہوں نے اس پہ فریزنگ آرڈر لینا ہوتا ہے. صحیح، شکریہ راشد اسلم صاحب، آپ اپنی قیمتی رائے دے رہے تھے. ناظرین، مسلم لیگ نون کے رہنما عطا تارڑ نے دعویٰ کیا ہے کہ ڈی جی نیب لاہور سلیم شہزاد نے برطانیہ میں NCA حکام سے ملاقات کی. پروگرام ہو کیا رہا ہے میں گفتگو کرتے ہوئے عطا تارڑ نے کہا کہ فیصلے میں شہباز شریف کا نام نہیں ہے تو شہزاد اکبر نے اتنی لمبی خط و خطابت کیوں کی؟ شہباز شریف 3 پیپر سائن کر کے خود شامل تفتیش ہوئے. ایک خط ARU ایسٹ ریکوری یونٹ حکومت پاکستان کیبنٹ ڈویژن وزیر اعظم سیکریٹریٹ کا بھی ہے. اس میں ایک ملاقات کا بھی ذکر ہے کہ ڈی جی نیب پنجاب سلیم شہزاد لندن میں جا کے تو NCA کے حکام سے ملے اور ملاقات کی. اب وہ مواد جو پرائم منسٹر ہاؤس نے دیا ہے اور ڈی جی نیب نے دیا ہے وہ سارا شہباز شریف صاحب کے خلاف ہے. حکومت کا جو موقف تھا کہ منی لانڈرنگ ہوئی ہے، سلیمان شہباز نے کی ہے، شہباز شریف کے نام پہ کی ہے، اور منظور پاپڑ والا اور فلودے والا اور TT والے یہ پیسے برطانیہ گئے، برطانیہ سے واپس آئے، تو برطانوی حکومت تو اس کو ماننے کو تیار نہیں ہے. اور شہباز شریف صاحب کا نام اس تحقیقاتی رپورٹ میں 150 دفعہ تو میں نے خود پڑھا ہے. تو اب یہ کہنا کہ جی گورنمنٹ ایک بات طے کر لے کہ یا تو یہ بینامی ہے یا نہیں ہے. پاکستانی عدالت میں چیلنج کرتا ہوں شہزاد اکبر آ کے کہہ دے کہ یہ بینامی ایسٹس نہیں ہیں. جو ان کا موقف رہا ہے اس کو ہم آج بھی رد کرتے ہیں. لیگی رہنما عطا تارڑ کی گفتگو آپ نے سنی. ناظرین، سرکاری حکام کے دورہ برطانیہ کا شریف فیملی کے کیسز سے کوئی تعلق نہیں. ذرائع کے مطابق 2019 میں ڈی جی نیب لاہور سلیم شہزاد سمیت 15 سے 20 سرکاری عہدیداروں نے برطانیہ کا دورہ کیا، جس میں FIA، FBI اور کسٹم سمیت دیگر پاکستانی اداروں سے تعلق رکھنے والے عہدیدار شامل تھے. یہ دورہ برطانیہ حکومت کی دعوت پر کیا گیا، جس کا مقصد لندن پولیس، نظام عدل، NCA اور دیگر اداروں کے کام کے طریقہ کار سے آگہی تھا. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں گروپ ایڈیٹر ارشاد عارف صاحب. بہت شکریہ آپ کے وقت کا ارشاد صاحب. سر، آپ کے ہی پروگرام میں عطا تارڑ نے ایک دعویٰ کیا تھا اور اس کی تردید بھی آ گئی، کیا موقف رکھتے ہیں آپ اس پر؟ دیکھیں، یہ معاملہ ایک سیاسی رنگ دیا جا رہا ہے ایک معاملے کو. بیسیکلی وہ جو فیصلہ ہوا ہے، عدالت کا فیصلہ، عدالت سے رجوع کیا تھا NCA نے، نیشنل کرائم ایجنسی نے. انہوں نے کہا کہ یہ اکاؤنٹ مشکوک ہے، ہم اس کو منجمد کرنا چاہتے ہیں. عدالت نے اس کی اجازت دے دی. اس کے بعد وہ معاملہ چلا اور اس کے بعد سیٹلمنٹ ہوئی ہے. جو بھی ہوا اس کے نتیجے میں درخواست دی گئی کہ جناب ہم بحال کرنا چاہتے ہیں. وہ بحال ہو گئے. اس میں عدالت میں نہ تو کوئی پروسیڈنگ ہوئی ہے، نہ کوئی بری ہوا ہے، نہ کوئی یہ عدالتی کیس تھا. یہ بیسیکلی NCA کا کیس تھا. اب جوڑا جا رہا ہے ایک دورے کو اس کیس سے کہ یہ شاید کیس حکومت پاکستان نے کرایا تھا یا حکومت پاکستان نے انیشیٹ کیا تھا. جو ابھی تک حقائق ہمارے سامنے آئے ہیں کم از کم اس سے یہ نہیں سامنے آتا کہ حکومت پاکستان کا اس میں کوئی کردار تھا کیس کرنے میں، اکاؤنٹ منجمد کرانے میں اور اب اکاؤنٹ بحال کرانے میں. ایک دورہ ضرور ہوا ہے، اسی سال ہوا ہے جس سال یہ کیس بنتا ہے 2019 میں، لیکن وہ دورہ حکومت برطانیہ کی دعوت پر تھا. اس کو اورینٹیشن وزٹ کہا جا سکتا ہے، جس میں نیب بھی تھا، FBI بھی تھا، FIA بھی تھا، کسٹمز بھی تھا، کئی اور محکمے تھے، 15 سے 20 افسران تھے. آپ کے پاس، ہمارے چینل کے پاس ان افسران کے نام بھی شامل ہیں جو آ بھی رہے ہیں. اور وہ وہاں گئے ہیں. وہاں انہوں نے صرف NCA کا دورہ نہیں کیا، نیشنل کرائم ایجنسی میں وہ نہیں گئے، بلکہ وہ نیشنل کرائم ایجنسی میں بعد میں گئے ہیں، لا اینڈ جسٹس ڈپارٹمنٹ میں وہ گئے ہیں، لندن پولیس کو انہوں نے وزٹ کیا ہے، مختلف محکموں کو، اور گورننس کے ایشوز پر ڈسکشن ہوتی رہی کہ ہم کیسے کام کرتے ہیں، آپ کیسے کام کرتے ہیں، اگر ہم مل کر کام کریں تو ہمارے کام میں کس طرح بہتری آ سکتی ہے اور آپ کے کام میں
کہ کس طرح کی بہتری آ سکتی ہے. ظاہر بات ہے کہ اگر وہ سلمان شہباز صاحب یا شہباز شریف صاحب کے معاملے میں کوئی کیس بنتا ہو تو وہ حکومت برطانیہ تو 15-20 افسروں کو دعوت نہیں دے گی, اپنے خرچے پر نہیں ٹھہرائے گی اور باقی محکموں کا دورہ تو نہیں کرائے گی. اس لیے ان دونوں کا آپس میں کوئی تعلق بنتا نہیں ہے. صحیح, ان دوروں کا آپس میں تعلق بنتا نہیں ہے آپ کے خیال میں. بہت شکریہ گروپ ایڈیٹر ارشاد عارف صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. مزید خبریں ایک بریک کے بعد. آپ رہیے 92 نیوز UK کے ساتھ. پاکستانی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ برطانوی سیکرٹری خارجہ لیز ٹرس سے ملاقات میں افغانستان اور مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر گفتگو ہوئی. وہ لندن میں پاکستان ہاؤس میں پریس کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے. مزید کیا کہا جانتے ہیں بیورو چیف UK غلام حسین اعوان کی اس رپورٹ میں. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ انسانی حقوق کا تقاضا تمام ممالک کے لیے ہونا چاہیے. اگلے سال برطانیہ کے ساتھ سفارتی تعلقات کے 75 سال مکمل ہو جائیں گے. برطانیہ کے ساتھ تاریخی اسٹریٹجک تعلقات ہیں. برطانوی وزیر خارجہ نے جوائنٹ ورکنگ گروپ کی تجاویز کو قبول کیا ہے. معاشی تعلقات پر بھی لیز ٹرس سے بات ہوئی ہے. شاہ محمود قریشی نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں افغانستان میں امن و استحکام ہو اور دنیا بھی یہی چاہتی ہے. آئیں مل کر کوشش کریں کہ افغانستان میں انسانی المیہ جنم نہ لے. افغانستان کے 9 ارب میں سے $7 ارب امریکی عدالتوں کی وجہ سے فریز ہیں. تقریباً $7 ارب پر لوگوں نے پیٹیشن دائر کر رکھی ہے. $2 سے $2.5 ارب عدالتی دائرہ اختیار سے باہر ہیں. شاہ محمود قریشی نے کہا کہ کرکٹ کے حوالے سے برطانوی وزیر خارجہ سے بات ہوئی. ریڈ لسٹ اور کرکٹ کی وجہ سے پاکستانی کمیونٹی میں تشویش تھی. انگلینڈ کرکٹ بورڈ کے فیصلے سے مایوسی ہوئی. برطانوی وزیر خارجہ سے کہا کہ کرکٹ کے فیصلے پر نظر ثانی کریں. پریس کانفرنس میں ایک سوال کے جواب میں شاہ محمود قریشی نے کہا کہ حیدرآباد دکن کیس اور براڈ شیٹ کیس میں حکومت پاکستان کو مالی نقصان اٹھانا پڑا, جس پر ہماری قانونی ٹیم مشاورت کر رہی ہے تاکہ صورتحال کا جائزہ لے کر حکمت عملی بنائی جائے. کیسز ہوئے ہیں جس پہ پاکستان کو پینلائز کیا گیا ہے اور آپ نے 2 حوالے دیے. دیکھنے کی بات یہ ہے کہ یہ 2 کیسز ان 3 سالوں میں تو نہیں ہیں. آپ ان دونوں کیسز کی اگر تاریخ اور اس کے پس منظر کو دیکھیں تو حیدرآباد کیس کا آپ نے حوالہ دیا تو یہ کب سے چل رہا ہے, یہ غالباً 50 کی دہائی سے چل رہا ہے. اس موقع پر ہائی کمشنر موزم احمد خان بھی موجود تھے. پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی ایسوسی ایشن راچڈیل کے تعاون سے راچڈیل کے اسپاٹ لینڈ کمیونٹی سینٹر میں نادرا آفس مانچسٹر کی جانب سے اوورسیز اور شناختی کارڈ اور دیگر دستاویزات کو بنوانے کے لیے موبائل ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا. اس خصوصی ورکشاپ کا احوال بتا رہے ہیں اعتزاز عاصم چودھری اپنی رپورٹ میں. اسپاٹ لینڈ کمیونٹی سینٹر راچڈیل میں بھی پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی ایسوسی ایشن نے قونصلر جنرل پاکستان مانچسٹر طارق وزیر کے تعاون سے نادرا سرجری کا انعقاد کیا. اوورسیز پاکستانیوں کی بڑی تعداد نے آ کر اپنے پاکستانی نادرا کارڈ کے حصول کے لیے درخواستیں جمع کروائیں اور نادرا کے حوالے سے دیگر مسائل کے حل کے لیے بھی رابطہ کر کے معلومات حاصل کی. اس موقع پر نادرا موبائل ٹیم مانچسٹر کے مینیجر عمران حیدر نے میڈیا کو بتایا کہ اوورسیز پاکستانیوں کی بڑی تعداد آج اپوائنٹمنٹ سسٹم کے تحت آ کر نادرا کارڈ کے حوالے سے مسائل اور کارڈ کے اجرا کے لیے رابطہ کر رہے ہیں. لوگوں کو معلوم ہے کہ مانچسٹر کونسلیٹ اور نادرا کی اشتراک سے ہم لوگوں کے مختلف گریٹر مانچسٹر کے ٹاؤن میں ٹیمز لے کے جاتے ہیں, جس کا مقصد صرف یہی ہوتا ہے کہ وہاں پہ جو پاکستانی کمیونٹی ہے ان کو بہتر طریقے سے سرو کیا جا سکے. کونسل رانا فیصل نے کہا کہ کونسل جنرل طارق وزیر اور نادرا کی ٹیم کے بے حد شکر گزار ہیں کہ وہ اتنی دور آ کر پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کو گھر کی دہلیز پر سہولت فراہم کر رہے ہیں. سب سے پہلے جو ہے ہمارے نادرا والی ٹیم جو ہے ہماری مانچسٹر سے پاکستانی کونسلیٹ کی ٹیم جو ہے اس کو میں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے ٹائم نکالا ہے اور یہاں پہ آئے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑی فیسلٹی پرووائڈ کر رہی ہے گورنمنٹ آف پاکستان نادرا کے تھرو جو فیسلٹی پرووائڈ کر رہی ہے. سب لوگ اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں. نادرا کی ٹیمیں جو ہیں وہ یہاں پہ آتی ہیں. ہمارے اسپاٹ لینڈ میں جو کمیونٹی سینٹر ہے وہاں پہ آئے ہوئے ہیں. کونسل ارم فیصل کا کہنا تھا کہ گورنمنٹ پاکستان اور کونسلیٹ آفس کے تعاون سے ہم نے نادرا سرجری کے انتظامات کیے. اس سے معذور لوگوں اور بچوں کو سب سے زیادہ فائدہ ہوا. I'd like to say a big massive thank you to Pakistan Consulate General and the service that they have provided today with the Nadra cards is such a huge thing for all of my community. We really deeply appreciate everything that they have done today because there are people who have disabilities and that they cannot get to Manchester. میئر ریچڈل کونسل عاصم رشید نے کہا کہ کونسلر فیصل رانا اور کونسلر ارم فیصل مبارکباد کے مستحق ہیں. انہوں نے کونسلیٹ کے تعاون سے نادرا سرجری کی کامیاب ورکشاپ کا انتظام کیا. جو نادرا کی ٹیم ہے کونسلیٹ آف مانچسٹر کے آفس سے یہاں پہ آج اسپاٹ لینڈ کمیونٹی سینٹر میں آئی اور ہمارے کونسلر فیصل رانا اور کونسلر ارم فیصل جو ہیں ان دونوں نے یہ آرگنائز کی ہے
लोकल कम्युनिटी के लिए जो रॉचस्टिल बरा के अंदर हमारी पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी रहती है। सियासी और समाजी शख्सियत चौधरी अरशद ने पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी एसोसिएशन और लोकल कौंसिलर की इस वर्कशॉप को सराहा और राना फैसल की कम्युनिटी के लिए नादरा वर्कशॉप करवाने पर शुक्रिया अदा किया। काउंसिल ऑफ मैनचेस्टर की तरफ से ये सर्जरी का एहतमाम किया गया था, जो स्कॉटलैंड के एरिया में स्पेशली लोकल रेजिडेंट को एक सहूलत फराहम की गई है, जिसमें लोकल रेजिडेंट को यहाँ पे कम्युनिटी सेंटर में आके अपने टाइम में अपने फॉर्म्स वगैरह सबमिट कर सकते हैं, ताकि बच्चे और फैमिली के लिए ये बहुत अच्छी सहूलत है। काबिल तारीफ़ है कि बहुत लोग, बस तमाम लोगों ने इसको काबिल कदर देखा है, और ये सिलसिला अगर ये इसी तरह जारी रहे तो मेरे ख्याल है काफ़ी सारी मुश्किलात हमारी कम्युनिटी की हल हो सकती हैं। नादरा की जानिब से इस तरह की वर्कशॉप मुनक्किद करवाने से दूर दराज इलाकों में बसने वाले लोगों को बआसानी सहूलियात फराहम होती हैं। 92 न्यूज़ एतजाज़ आसिम चौधरी, मैनचेस्टर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ईस्ट मिडलैंड के जनरल सेक्रेटरी बाबर मुश्ताक के वालिद प्रोफेसर चौधरी मोहम्मद मुश्ताक के इसाले सवाब के लिए एक दुआया तकरीब का अहतमाम किया गया, जिसमें प्रोफेसर मुश्ताक की फ़रोग़ इल्म के लिए की जाने वाली कोशिशों को ख़िराज तहसीन पेश किया गया। तफसीलात के लिए देखते हैं शहजाद अरमान की रिपोर्ट। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ईस्ट मिडलैंड के जनरल सेक्रेटरी बाबर मुश्ताक के वालिद प्रोफेसर चौधरी मोहम्मद मुश्ताक के इसाले सवाब के लिए एक दुआया तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब का आगाज तलावत कलाम पाक और नाते मुबारका से किया गया। कोई ना तेरा तकरीब में पीटीआई ईस्ट मिडलैंड के सदर चौधरी नसीर हुसैन, पीटीआई ईस्ट मिडलैंड के जनरल सेक्रेटरी बाबर मुश्ताक, एडिशनल सेक्रेटरी नईम शहबाज आवान और खवातीन में पीटीआई खवातीन सेक्रेटरी यूके ताहिरा मोहम्मद, सेक्रेटरी ईस्ट मिडलैंड नगम असगर ने खसूसी शिरकत की। शुरका का कहना था कि इंसानियत की खिदमत करने वाले लोग हमेशा जिंदा रहते हैं और प्रोफेसर चौधरी मुश्ताक ने जिस तरह फरोगे इल्म के लिए काम किया वो हमारे लिए मशले राह है। मैं बाबर मुश्ताक लेर, सेक्रेटरी जनरल ईस्ट मिडलैंड पीटीआई। आज मेरे वालिद साहब का हमने गैदरिंग रखी थी दुआ के लिए, क्योंकि मैं पाकिस्तान से अभी आया हूँ, तो इसलिए फिर ज़रा आपको पता है यहाँ पे मिलना ज़रा मुश्किल होता है, तो एक इज्तिमाई दुआ हमने रख ली मेरे, जिसमें पीटीआई के दोस्त भी थे, बाकी जानने वाले भी थे और सभी आए। इन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने आके दुआ में शिरकत की है। आज का प्रोग्राम प्रोफेसर मुश्ताक साहब के इसाले सवाब के लिए बाबर मुश्ताक साहब ने रखा। अल्लाह ताला प्रोफेसर साहब को जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए और बाबर मुश्ताक साहब को सब्र दे और उनके लवाकिन को सब्र दे। सभी साथ में इकट्ठे हुए हैं और अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे, और बहुत अच्छे इंसान थे, और बाबर भाई भी माशाअल्लाह बहुत अच्छे आदमी है, अल्लाह ताला उनको भी ज़िंदगी दे, सेहत दे। प्रोफेसर साहब नूं इसाले सवाब वास्ते इकट्ठे होए और उन्होंने खराज तहसीन पेश किया। उन्होंने शख्सियत की अक्कासी कर दी है कि वो किड्डी अहम और अजीम शख्सियत सन। आज हम बाबर मुश्ताक के फादर के इसाले सवाब के लिए यहाँ पे आए हैं, और उनकी ही वॉज अ वेरी गुड मैन, वेरी ऑनरेबल मैन। उन्होंने सबकी बेलौस खिदमत की। जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम दे, और जिस तरीके से उन्होंने पाकिस्तान के लिए और जवानों के लिए, बूढ़ों के लिए, बच्चों के लिए जितनी खिदमत की, तो जिस तरह से इन्होंने यहाँ जो जितने लोग इनके साथ शामिल थे और बचपन से जो उनके साथ शामिल थे और हमने स्पीच सुनी, हमें भी बहुत इंकरेजमेंट मिली। तो इन्होंने बहुत अच्छा फंक्शन रखा है और बहुत अच्छे इंसान थे माशाल्लाह से, और जो वही लोग ज़िंदा रहते हैं जो कौम की खिदमत करते हैं, और हमें भी उनसे सीखने के लिए कुछ मिलता है। उनका मजीद कहना था कि हमारे वतन अजीज़ में आज भी ऐसे सरकारी मुलाजमीन मौजूद हैं जिनकी अमानत, दयानत और सच्चाई से नई नस्ल को सीखने की ज़रूरत है। मौलाना कारी मोहम्मद हफीजुर रहमान ने दुआए बख्शिश फरमाई। स्कॉटलैंड के शहर एडिनबरा में बज़्म उर्दू स्कॉटलैंड और अदबी डेरा स्कॉटलैंड के इश्तराक से डॉक्टर हसन बेग की किताब सदा पे सहरा की तकरीब रुनुमाई की गई। इस मौके पर बरतानिया भर से मारूफ शोरा ने शिरकत की और अपने तासुरात का इजहार किया। मज़ीद तफसीलात खालिद परवेज़ की रिपोर्ट में। मालूम नहीं वक्त कहाँ रहता है, दरिया है जो खामोश रवा रहता है। हर चीज को दुनिया की बुढ़ापा देकर, हर चीज को दुनिया की बुढ़ापा देकर खुद आप हमेशा ये जवाब देता है।
बज़्म उर्दू स्कॉटलैंड और अदबी डेरा स्कॉटलैंड की तरफ से एडम्बरा में डॉक्टर हसन बेग की किताब सदा पे सहरा की तकरीब रोनुमाई हुई। तकरीब में ब्रेडफोर्ड से डॉक्टर मुख्तारुद्दीन, ग्लासगो से इम्तियाज़ अली कोहर, सलीम रजा समेत उर्दू अदब से मोहब्बत करने वालों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तकरीब के शुरका का कहना था कि हम इन किताबों से बहुत कुछ सीखते हैं। उनकी किताब को पढ़ते हुए ऐसे महसूस होता है जैसे हम उस शहर और उस मुकाम की खुद सैर कर रहे हों। कई किताबें जो है तारीख़ से मुताल्लिक़ हैं, जिसकी पहले भी रोनुमाई हो चुकी है। ये किताब जो है मजमूए मज़ामीन है, जो कि आधे उर्दू में है और आधे अंग्रेज़ी में है। ये मुख्तलिफ़ औक़ात में शाया हुए मुख्तलिफ़ रसाइल में, और इनको जमा कर दिया गया है। उसका नाम जो है, उर्दू का नाम सदा बसेरा है और अंग्रेज़ी का नाम क्राई ऑफ वाइल्डरनेस। आज डॉक्टर हसन बेग साहब की 5वीं किताब की तकरीब रोनुमाई थी, जिसमें स्कॉटलैंड भर से दोस्तों ने शिरकत की। और ये बज़्म उर्दू स्कॉटलैंड के लिए और अदबी डेरा के लिए एजाज़ की बात है कि ये आज हम इनकी 5वीं किताब की रोनुमाई में हाज़िर हैं और हमने उसका एहतमाम किया है। डॉक्टर बेग साहब जो कि एक हमारे लिए अनमोल हीरा हैं स्कॉटलैंड में, बहुत काम है इनका। सदा ब सहर और साथ ही क्राई ऑफ विल्डरनेस जो किताब इनकी है उसकी रोनुमाई हुई है, और जितने भी पैगामात आए हैं माशाल्लाह बहुत उम्दा हैं। इसमें करीब मिला कर 50 के करीब मज़ामीन हैं और बड़े तारीख़ी मज़ामीन हैं, और कुछ इनके सफ़रनामे हैं, कुछ इसमें साइंसी बातें भी हैं, जैसे इब्न सीना के क्या कंट्रीब्यूशन था, और जो बड़े बड़े लीडर हैं उनका क्रिटिकल एनालिसिस है। तो बेग साहब ने बड़ी मेहनत और मशक्क़त से किताब कई साल में तैयार की है। डॉक्टर साहब की तारीफ़ में क्या कहा जाए कि वो मौरख़ भी हैं, तहकीक भी उनकी है, और तारीख़दान भी हैं, शायर हैं, दानिश्वर हैं, और हम सब उनकी जो इल्मी काबिलियत है उसके बड़े मुतरफ़ हैं। और डॉक्टर साहब ने बहुत सारी कुतुब लिखी हैं, जिनमें से उनकी मासर रहीमी और वाक़े बाबरी जो हैं वो बड़ी खूबसूरत किताबें हैं, और इनका हमें मुताला करना चाहिए, इन कुतुब का। उनका मजीद कहना था कि आजकल उर्दू बोलने वाले भी उर्दू के साथ साथ आधी इंग्लिश बोलते हैं। उर्दू बोलने वालों का रुझान रोज ब रोज कम होता जा रहा है। प्रोग्राम के आखिर में ताहिर बशीर ने तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के प्रोग्राम कामयाब नौजवान के चेयरमैन उस्मान डार के एजाज़ में फ्रैंकफर्ट में शानदार इशाइये का एहतमाम किया गया। इशाइये में पाकिस्तानी कम्युनिटी और तहरीक इंसाफ जर्मनी के कारकुनान ने शिरकत की। तफसीलात असगर मिर्ज़ा की रिपोर्ट में देखिए। वज़ीर आज़म इमरान खान के प्रोग्राम कामयाब नौजवान के चेयरमैन उस्मान डार जो निजी दौरे पर जर्मनी में मौजूद थे, उनके एजाज़ में तहरीक इंसाफ जर्मनी के रहनुमा राणा वसीम ने शानदार एशाइया का एहतमाम किया। एशाइया में पाकिस्तानी कम्युनिटी के नुमाइंदगान और कारोबारी हज़रात समेत तहरीक इंसाफ जर्मनी के कारकुनान इरफान सलीम, अरशद डोई, हारून चौधरी, शहजाद चीमा और तारक भट्टी ने शिरकत की। उस्मान डार की मौजूदगी से फ़ायदा उठाते हुए एशाइया में मौजूद अफराद ने कम्युनिटी को दरपेश मसाइल पर हुकूमत की खसूसी तवज्जो का मुतालबा किया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उस्मान डार ने कहा कि ओवरसीज पाकिस्तानी मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। 2023 के इलेक्शन में हमारी भरपूर कोशिश होगी कि इनको वोट का हक दिया जाए और 2023 का इलेक्शन EVM के जरिए करवाया जाए। हमने हुकूमत में आने से पहले भी ये बात की निशानदेही की थी कि ये तमाम ओवरसीज पाकिस्तानी, जिस तरह मैंने कहा कि $30 बिलियन ये लोग बेचते हैं पाकिस्तान से बाहर, तो जब हम इनके ज़र मुबादला जिसका बड़ा अहम किरदार है हमारी मईशत में, तो क्यों ना इन लोगों को पाकिस्तान में फ़ैसला साजी में शराकत दी जाए। और मैं समझता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला जिस तरह हमारी हुकूमत भरपूर कोशिश कर रही है और हम अपोजिशन के तहफ़्फ़ुज़ात भी समझते हैं, उनका ये मानना है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी ज़्यादातर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के हक़ में हैं, उनकी पॉलिसीज़ के हक़ में हैं, उन्हें सपोर्ट करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। मैं समझता इलेक्शन में आप ये सोच कर कि शायद ओवरसीज़ पाकिस्तानी ज़्यादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है, तो उनको वोट के हक़ से महरूम रखना भी मैं समझता हूँ एक ज़्यादती होगी। तो हमारी इंशाअल्लाह ताला कमिटमेंट है अपने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ, और आप लोग देखेंगे कि हमारी हुकूमत आने वाले दिनों में इसका भरपूर इंशाअल्लाह ताला मुकदमा भी लड़ेगी ओवरसीज पाकिस्तानियों की वोटिंग राइट्स के लिए। इससे कबल उस्मान डार ने कौंसलर जनरल जाहिद हुसैन और हेड ऑफ चांसरी शुएब मंसूर से कौंसल खाने में खसूसी मुलाकात की और पाकिस्तानी कम्युनिटी को मुयस्सर सहूलियात पर गुफ्तगू की। इस मौका पर उन्होंने कौंसल खाने में रखी हुई मेहमानों की किताब में अपने तासुरात भी रिकॉर्ड किए। असगर मिर्जा, 92 न्यूज़, फ्रैंकफर्ट, जर्मनी।
آزاد کشمیر کے صدر بیرسٹر سلطان محمود ان دنوں امریکہ کے دورے پر ہیں، جہاں وہ امریکہ کی مختلف ریاستوں میں مقبوضہ کشمیر میں ڈھائے جانے والے بھارتی مظالم کا پردہ چاک کر رہے ہیں۔ مزید جانتے ہیں واشنگٹن سے خرم شہزاد کی رپورٹ میں۔ مقبوضہ کشمیر میں غیر اعلانیہ بدترین کرفیو اور لاک ڈاؤن سے زندگی تنگ ہو گئی۔ انٹرنیٹ سمیت ذرائع مواصلات منقطع اور شہریوں کی نقل و حرکت پر مکمل پابندی ہے۔ 70 لاکھ شہریوں پر 9 لاکھ سے زیادہ بھارتی فوج تعینات کر کے مقبوضہ کشمیر کو دنیا کی سب سے بڑی جیل بنا دیا گیا۔ اور جو مقبوضہ کشمیر کی ایک حیثیت تھی اس کو ختم کرنے کی کوشش کی، تو اس کے بعد کی سچویشن پر بھی وہ عمران خان صاحب نے بھی بات کی، اور وہاں کے لوگوں میں بھی ایک حوصلہ ایک ہوپ یقینی طور پر انہیں ملا عمران خان صاحب کی تقریر سے۔ ایسے میں آزاد کشمیر کے صدر بیرسٹر سلطان محمود بے گناہ اور مظلوم کشمیریوں کی آواز بن گئی، اور امریکہ کی مختلف ریاستوں میں کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی اور بھارتی مظالم کا پردہ فاش کر رہے ہیں۔ بھارت جو کہ اپنے آپ کو دنیا کی بڑی جمہوریت کہتا تھا، سیکولر اسٹیٹ کہتا تھا، وہ بہت ایکسپوز بھی ہو رہا ہے حال لحاظ سے، اور دنیا کی جو توجہ ہے وہ اب کشمیر پر مبذول ہو رہی ہے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اب یہ مسئلہ حل ہونا چاہیے۔ بیرسٹر سلطان محمود نے نیو یارک اور واشنگٹن ڈی سی کی مختلف کشمیر ریلیوں اور سیمینار میں شرکت کر کے دنیا کو پیغام دیا ہے کہ کشمیر اس جدوجہد آزادی میں تنہا نہیں، بلکہ ہم سب ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ بیرسٹر سلطان محمود کا کہنا ہے کہ وہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ، سینیٹرز اور کانگریس مینوں سے بھی ملاقاتیں کریں گے اور ان کو بتائیں گے کہ کشمیریوں کو حق خود ارادیت نہ دیا گیا تو خطے کے حالات بہتر نہیں ہو سکتے۔ پوری دنیا جانتی ہے کہ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے، لیکن یو ہیو ٹو ہیو اے میسنجر، اور وہ میسنجر بھی جب کشمیر کا ہو اور الیکٹڈ پریزیڈنٹ ہو اس کا اثر پڑتا ہے۔ تو میرے خیال میں بیرسٹر صاحب کے یہاں آنے سے وہ جو ہمارا بنیادی مقصد ہے کہ سینسٹائز دا پبلک اوپینین ان امریکہ، تو اس میں بہت حد تک ہمیں کامیابی ہوگی انشاءاللہ۔ کشمیر بہت جلد آزاد ہوگا، اور یہ کمیونٹی نے بالکل اپنا خیالات کا اظہار کیا ہے کہ ہم کشمیر کے ساتھ ہیں جب تک کشمیر آزاد نہیں ہوگا۔ انشاءاللہ ایک وقت آئے گا کشمیر آزاد ہوگا، اور ہم ان سب لیڈروں کو خراج تحسین پیش کرتے۔ بھارت کشمیریوں پر ظلم کر کے انہیں زیادہ دیر نہیں دبا سکتا۔ امریکہ کی مختلف ریاستوں میں بڑی تعداد میں کشمیری مقیم ہیں جو کہ ہر اہم ایشو پر کشمیر کی آواز بلند کرتے رہتے ہیں۔ یہ لوگ حقیقی معنوں میں کشمیر کے سفیر ہیں۔ خرم شہزاد، 92 نیوز، واشنگٹن ڈی سی۔ مکہ میں مقیم پاکستان کی ممتاز نوجوان کاروباری اور سماجی شخصیت عثمان حاجی عبدالحمید کی جانب سے سعودی قومی دن کی مناسبت سے ایک پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی کونسلر جنرل جدہ خالد مجید تھے۔ مزید تفصیلات عدیل ریاض کی اس رپورٹ۔ کونسلر جنرل جدہ خالد مجید کے اعزاز میں کاروباری و سماجی شخصیت عثمان حاجی عبدالحمید کی جانب سے پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں کونسلیٹ کے اعلیٰ افسران، پاکستانی اور سعودی عرب کی کاروباری و سماجی شخصیات سمیت صحافی برادری نے شرکت کی۔ اس موقع پر عثمان حاجی عبدالحمید نے کہا کہ آج یوم الوطنی کی اس تقریب کا مقصد حرمین شریفین کی خدمات، حکومتی معاملات میں احسن انتظام اور سعودی بھائیوں کی تعمیر و ترقی کو خراج تحسین پیش کرنا ہے اور پاک سعودی تجارت اور رابطے بڑھانا ہے۔ تقریب سے کونسل جنرل خالد مجید نے اپنے خطاب میں کہا کہ سیاسی و سفارتی، اقتصادی و عسکری ہر موڑ پر سعودی عرب نے پاکستان کے ساتھ اپنی لازوال اور بے مثال دوستی کا حق ادا کیا ہے۔ ہم سعودی عرب کی مزید ترقی کے لیے دعا گو ہیں اور دلی یوم الوطنی کی مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ تقریب سے معروف سعودی کاروباری شخصیات محمد المالکی، وسام بخش، سعودی انٹرنیٹ اتھارٹی سے نوشین وسیم سمیت دیگر نے بھی خطاب کیا اور پاک سعودی دوستی اور تجارت پر روشنی ڈالی۔ تقریب کے اختتام پر یوم الوطنی کا کیک بھی کاٹا گیا۔ بارسلونا کا سب سے بڑا تہوار میرسے، جو ہر سال ستمبر کے آخری ہفتے میں منایا جاتا ہے، اس سال اس فیسٹیول کو مناتے ہوئے 175 سال مکمل ہوئے، جو کووڈ-19 کی وجہ حفاظتی اقدامات کے ساتھ منایا گیا۔ مزید تفصیلات شاہد احمد شاہد کی اس رپورٹ۔
बार्सिलोना का सबसे बड़ा त्योहार मीर से 1871 से हर साल बाकायदगी से मनाया जा रहा है। इस रोज सरकारी तातील होती है। इस त्योहार का ताल्लुक एक लोक दास्तान से जुड़ा है। इस दिन रहमत की देवी नमूदार होती थी और मसीही यरगमालियों को आजाद करने का हुक्मनामा जारी किया गया था। इस साल इस फेस्टिवल को मनाते हुए 175 साल मुकम्मल हो गए हैं, जो कोविड-19 की वजह से हिफाजती इकदामात के साथ मनाया गया। इस फेस्टिवल में सिटी काउंसिल की जानिब से बार्सिलोना के तमाम अजला में मुख्तलिफ मेलों का इनेकाद किया गया और मुख्तलिफ तंजीमात ने कल्चरल प्रोग्राम्स का एहतमाम किया। बार्सिलोना की सड़कों पर शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा किया गया, जिसको देखने सैकड़ों अफराद सड़कों पर निकल आए। मशहूर इस्पानिया स्क्वायर में तकरीबन 40,000 नौजवान म्यूजिक कॉन्सर्ट और फेस्टिवल मनाने के लिए जमा हुए। Mercè is the celebration of Barcelona, and the celebration is more like this. It's not just like this. No, there are a lot of things, a lot of activities, a lot of concerts, and it's beautiful. It is a lot of beautiful. It's not the best of Mercè, but at the same time, it's good. मौसम गर्मा के आखिरी त्यौहार मीर से कोविड-19 की पाबंदियों के बायस मुख्तसर पैमाने पर लेकिन भरपूर जोश व खरोश से मनाया गया, जिसमें लोगों की शिरकत और खुशी दीदनी थी। शाहिद अहमद शाहिद, नुमाइंदा 92 न्यूज़, बार्सिलोना, स्पेन। मेर्से फेस्टिवल गर्मियों के इख्तिताम और सर्दियों की आमद की नवीद सुना रहा है। कैमरा टीम के साथ शाहिद अहमद शाहिद, 92 न्यूज़, बार्सिलोना, स्पेन। इस न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना। मज़ीद बाखबर रहने के लिए आप देखते रहिए 92 न्यूज़ UK।